नाज़रीन, आप देख रहे हैं रमज़ान अल मुबारक की खुसूसी नशरियात हमारा रमज़ान, और मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर हनी। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जहाँ जहाँ हमें देखा जा रहा है, वहाँ पे मौजूद तमामी नाज़रीन को, यहाँ पे मौजूद तमामी सामीन को इंतहाई अक़ीदत, मोहब्बत और एहतराम के साथ यासिर हनी सईदी का सलाम अर्ज़ है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, रमज़ान अल मुबारक का बाबरकत महीना चल रहा है, ख़ास महीना चल रहा है। अल्लाह ताला की रहमतें उरूज पे हैं, और रमज़ान मुबारक के अंदर जो सबसे ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ता है वो हेल्थ इश्यूज़ हैं, जिसे आज हम एड्रेस करने जा रहे हैं। इसलिए आप सबको वेलकम करता हूँ रमज़ान और सेहत सेगमेंट के अंदर। बहुत सी चीज़ों पे बात करेंगे कि हमारी डाइट किस तरह होनी चाहिए, हमारा सहर किस तरह हो, हमारा इफ्तार किस तरह हो, और बहुत से लोग जो इस वक्त मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हैं, उनका रमज़ान के अंदर क्या स्केड्यूल होना चाहिए। इस सब पे बात करने के लिए मेरे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त टीम मौजूद है, मेरे साथ मौजूद हैं। पिछली रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर भी हमारी ट्रांसमिशन को उन्होंने रौनक बख्शी अपने मुफीद मशरूम के साथ। प्रोफेसर डॉक्टर साजिद कयूम सर बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। रमज़ान मुबारक की आमद मुबारक हो। कैसे गुजर है सर आपका रमज़ान? ठीक गुजर है, बेहतरीन माशाल्लाह, सलामत रहें। बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। नाज़रीन, इस सब के साथ मेरे साथ एक और अहम गेस्ट मौजूद हैं, प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद आसिम शफ़ीक सर बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। कैसे मिजाज हैं आपके? बहुत मेहरबानी, अल्लाह का शुक्र है, बहुत सेहतमंद सलामत रहे। नाज़रीन, आज की आपने इंट्रो के अंदर सुन लिया होगा कि आज हमने आपकी हेल्थ के बारे में बात करनी है, आपके रमज़ान के बारे में बात करनी है। सर, सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा, रमज़ान के अंदर हम ओवर ईटिंग बहुत कर लेते हैं, सहर के अंदर बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, अफ्तार के अंदर बहुत ज़्यादा खा लेते हैं। एक हेल्दी पर्सन की सहरी कैसे होनी चाहिए, अफ्तारी कैसे होनी चाहिए? असल में रमज़ान जो है उसको वैसे ही लेना चाहिए जैसे हम एक रूटीन में लेते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से ये एक नेमत है तमाम मुसलमानों के लिए जी। तो उसमें ये है कि अगर आपने सहरी लेनी है तो आप उसको वैसे ही लें जैसे आप नाश्ता करते हैं, और अफ्तारी करनी है तो अफ्तारी को भी वैसे ही करें जैसे आप शाम का खाना खाते हैं। सिर्फ ये समझें कि जैसे दोपहर का खाना जो है ना, वो आपका एक लिहाज से अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश के तौर पर वो ख़त्म किया गया है। उसमें करना ये है, आपने जो इस्लाम का असूल है कि आपने जो खाना खाते हैं उसको खाएं, लेकिन जो इस्लाम का तरीका है कि भाई आपने मैदे के 3 हिस्से करने हैं, एक हिस्सा सॉलिड, एक हिस्सा जो है लिक्विड, और एक हिस्सा खाली छोड़। ठीक है। अब उसमें ये है कि आप अगर फॉर एग्ज़ाम्पल एक रोटी या एक पराठा खाते हैं और साथ में जो सालन है वो ले लेते हैं, और साथ में थोड़ी सी दही ले लें और चाय ले लें, तो ये सफिशेंट है। ओवर ईटिंग करनी ठीक नहीं होती, वरना वो मकसद पूरा नहीं होता। इसी तरह जब आप अफ्तारी पे आते हैं तो अफ्तारी में भी ये है कि आप खजूर खाएं, और लेकिन उसके साथ भी ये है कि आपने अगर एक रोटी अपनी हैसियत के मुताबिक, पराठा शाम को मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है, बेहतर है कि रोटी खा लें, साथ में सालन खा लें, और अगर चाय शाय पीना चाहें पी लें। इसमें जो असल चीज़ मैं जो जिस चीज़ पे ज़ोर देना चाह रहा हूँ वो ये है कि तरावियाँ पढ़ने के बाद आके खाना जो है ना वो बहुत गलत है। लोग क्या करते हैं कि अफ्तारी तो कर ली, अफ्तारी के बाद फिर वो तरावियाँ पढ़ने चले जाते हैं, और तरावियाँ पढ़ के वापस आके तो वो फिर खाना खा लेते हैं। वो चीज़ गलत है। वो उसका नतीजा क्या होगा कि बजाय ये कि आपका वज़न कम हो या बैलेंस रहे या उतना ही रहे, तो वो रमज़ान के आखिर में लोगों का वज़न बढ़ जाता है। बिल्कुल। तो ये ज़्यादा चीज़ें जो आजकल हमारे रवाज पड़ गया है वो मैं समझता हूँ मेडिकली भी ठीक नहीं है, और हमारा मज़हब जो है इस्लाम वो भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि आप इतनी ओवर ईटिंग करें। सर बहुत शुक्रिया। सर, अगला सवाल ये है कि हम रमज़ान मुबारक की बात कर लेते हैं, आप माशाल्लाह हाफिज़ भी हैं, आपने दीन को भी जानते हैं, तिब को भी जानते हैं, मेडिकली क्या फ़ायदे हैं रोज़ा रखने के? मेडिकली और दीनी दोनों फ़वाइद बहुत ज़्यादा है रमज़ान का। मेरे अल्लाह पाक ने इसमें बहुत शफा भी रखी है, सेहत भी रखी है, तवानाई भी रखी है। और ये रोज़े अल्लाह पाक ने कोई ऐसे हमें अकेले को नहीं दिए। ये जब से अल्लाह पाक ने इंसान को बनाया है उस वक़्त से लेके अब तक हर इंसान पर ये अल्लाह पाक ने फ़र्ज़ किए। और ये क्यों फ़र्ज़ किए हैं कि अल्लाह पाक ने इंसान की सेहत को बरकरार रखने के लिए ये रोज़े जो है वो रखे हैं। और जब इंसान रोज़े के बग़ैर जब खाता पीता है तो वो एक चीज़ नहीं खाता, वो बहुत सी चीज़ें खाता है, और वो अपनी बॉडी से एक्सेस में खाता है। जब वो बॉडी के एक्सेस में खाता है तो जो बॉडी का एक्सेस है
وہ جتنی باڈی کو ضرورت ہوتی ہے وہ اتنا ہی لیتی ہے، باقی چیزیں آپ کے ڈمپ میں چلی جاتی ہیں، اچھا، وہ ریزرو میں چلی جاتی ہیں، وہ آپ کے جگر میں چلی گئی، وہ آپ کے پیٹ کے یعنی آپ کا ٹمی جو ہے جب فیٹ یہ بنتا ہے تو اس میں چلی گئی، باڈی کی مسل میں چلی گئی، آپ کے خون کی نالیوں میں چلی گئی، آپ کی برین میں چلی گئی، آپ کی آنتوں میں چلی گئی، یعنی کہ پھر وہ آپ کے جوڑوں میں گئی، آپ کے گردوں میں گئی، ہر جگہ پہ وہ جاتی ہے اور ڈیفینیٹلی وہاں پر کچھ نہ کچھ بیماری وجوہات بنتی۔ جب انسان روزہ رکھے، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اسٹمک ڈیزیز ہوتی ہیں، معدے کے مریض ہوتے ہیں، اور وہ احتیاط بھی نہیں کرتے، جنک فوڈز کھا لیتے ہیں، سموسے پکوڑے اور یہ سب چیزیں، اور پھر بعد میں آپ ہی کے پاس وہ آتے ہیں کلینک سے۔ بہت سے لوگ کہتے تھے ڈاکٹر صاحبان رمضان میں بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن اس حوالے سے آپ کے پاس جب وہ آتے ہوں گے تو آپ دیکھتے ہوں گے تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ کس طرح اس کو ہم اینڈ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بات بڑی سمپل ہے، اللہ پاک نے روزے جو رکھے دیے ہیں ہمیں، وہ ہماری انٹاکسیکیشن کے لیے دیے۔ اگر ہم نے اپنے جسم کو اسی انٹاکسیکیشن میں ہی رکھنا ہے اور ہم نے عبادت بھی نہیں کرنی، ہم نے صرف روزہ اس لیے رکھنا ہے کہ ہم نے روزہ کھولنا ہے جی فلاں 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 سے، تو وہ تو آپ نے کھول لیا، اجر کدھر گیا؟ باڈی کو کیا ملا؟ کچھ نہیں۔ جب باڈی کو کچھ نہیں ملا تو آپ کی روح کو کیا ملا؟ سوچنے والی بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھیں اللہ پاک نے ہر چیز میں بڑا اعتدال رکھا ہے، نیچر نے ایسا اعتدال رکھا ہے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ جو اللہ پاک نے اعتدال رکھا ہے۔ وہ کہتا ہے انسان کہ جا تو بتا کہ تجھے کس چیز کی ضرورت ہے، ڈھونڈ زمین سے نکل آئے گی۔ اسی طرح اللہ پاک نے اب جسم میں ڈکے بھی رکھا ہے، ہمارے جسم کے اندر سے ہی ڈکے ہے، کوئی باہر سے کوئی چیز نہیں مارتی، اللہ پاک نے ہمارے اندر سے ہی ڈیٹاکسیکیشن کی ہوئی ہے۔ یہ زمین نے جب پھٹنا ہے نا، القاریہ تم القاریہ، تو اندر سے ہی پھٹنا ہے، اس کے اندر چیزیں رکھ دی گئی ہیں۔ اب ہم پلوٹونیم نکال رہے ہیں، فلاں چیزیں نکال رہے ہیں، اللہ پاک نے پتہ نہیں کتنی رکھی ہوئی ہے، بے شک۔ ٹھیک ہے، اسی طرح جو ہم اپنے لیے کھاتے ہیں، وہ جو کھاتے ہیں وہ ایک اعتدال کے ساتھ جب ہم کھاتے ہیں تو ہمارا جسم بہتر اور توانا رہتا ہے۔ جب ہم اس کو ایکسیس میں کھاتے ہیں، اور بالخصوص پکوڑے، سموسے، اور سموسے بالخصوص، یہ تو اپنے ساتھ ظلم کرنے والی بات ہے۔ اچھا، یعنی اس حد تک کہ دیکھیں اس میں آپ نے کیا کھایا، کیا ٹوٹل میدا، ٹوٹل کاربوہائیڈریٹ، اس میں آلو، اس میں یہ چیزیں، صرف یہ منہ کا ذائقہ، یہ اتنا منہ کا ذائقہ ہے، نیچے سارا گٹر ہے۔ ہم نے صرف اتنے سے ذائقے کے لیے اپنے اس گٹر کو فل کر لیا، اور اس گٹر نے کیا کیا، اندر جا کے تباہی پھیر۔ یعنی آپ کا لیور کیا ہو گیا، اس میں چربی زیادہ ہو گیا، آپ کی جو خون کی نالیاں ہیں وہاں کیا ہوا، آپ کا کولیسٹرول بڑھا، غلط قسم کا وہ اس میں جمع ہو گیا، ٹھیک ہے۔ آپ کے ذہن میں کی طرف کیا گیا، گلوکوز ہی گلوکوز، گلوکوز ہی گلوکوز، آپ کی یادداشت کو فرق پڑا۔ آپ کی آنتوں میں کیا گیا، گلوکوز ہی گلوکوز، وہاں کیا ہوا، وہاں جراثیموں نے اپنا شروع کر دیا، وہ کینسر کی طرف لے گئے۔ وہاں کیا، یعنی یہ دیکھیں تو صحیح، ہم کاربوہائیڈریٹ جو ہے وہ ہماری باڈی کے ساتھ کرتا کیا یعنی 8 بہت بڑی بیماریاں جو ہیں وہ ہم اس کاربوہائیڈریٹ کی وجہ سے خود لیتے ہیں۔ اور اللہ پاک نے اس روزے میں ہمیں کتنا اچھا موقع دیا ہے کہ ہم 12 سے 18 گھنٹے کا روزہ بھی رکھتے ہیں، لیکن جب افطار کرتے ہیں تو اس وقت ہم اس میں اپنے اعتدال کو پرے کر دیتے ہیں کہ صرف ہم نے کھانا ہے۔ بھائی کھانا تو آپ ہی نے بنایا ہے، آپ ہی کے لیے، اگر وہ نہ کھاؤ گے اس سے بہتر یہ ہے یار کوئی پروٹین کی چیز ایسی بنا لو، ٹھیک ہے، تاکہ وہ آپ کے جسم میں جائے، وہ آپ کو توانا بھی رکھے گی، آپ کے جسم کو برقرار بھی رکھے گی، آپ کی قوت مدافعت بھی بڑھائے گی، اور آپ کی باڈی جو ہے اس سے بہتر طریقے پر چل سکے گی۔ اسی طرح آپ فیٹ آپ لیں، فیٹ سے کوئی نہیں روکتا، آپ دیسی گھی لیں، آپ زیتون کا تیل لیں، آپ السی کا تیل لیں، آپ کوکونٹ کا تیل لیں، آپ سرسوں کا تیل لیں، یہ آپ کی باڈی کے بینیفیشری ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے خون کے اندر چربیاں نہیں بڑھائیں گے،